आदाब नाजरीन, न्यूज़ 16 डिजिटल में आप सभी का खैर मकदम है। बेंगलोर शहर में कादिम मैमून ट्रस्ट और ह्यूमन टच की जानिब से बेहतरीन इज्तिमाई शादियों का एहतिमाम। जी नाजरीन, 15 अक्टूबर 2023 बरोज़ इतवार बेंगलोर शहर में वाक़े डिकिंसन रोड पर मस्जिद नूर में ये इज्तिमाई शादियों की बेहतरीन तकरीब मुनक्किद की गई। 8 गरीब फैमिलीज़ और गरीब तबके से ताल्लुक़ रखने वाले मुस्तहिक़ जोड़ों ने इन दोनों बेहतरीन ट्रस्ट की मदद से अपनी शादीशुदा ज़िंदगी का आगाज़ किया। मारूफ आलिम दीन बेंगलोर सिटी जामिया मस्जिद के खतीब व इमाम मौलाना मकसूद इमरान रशादी साहब ने बड़े ही खूबसूरत अंदाज में इन सभी 8 मुस्तहिक़ जोड़ों को निकाह पढ़ाया। साथ ही उन्होंने इन नए शादीशुदा जोड़ों की ज़िंदगी में प्यार और मोहब्बत बरकरार रखने की कई सारी बेहतरीन दुआएं की। यतीम खाना अहले इस्लाम के मैदान में बड़े ही शानदार अंदाज के साथ ये इज्तिमाई शादियों की तकरीब रखी गई थी, जो कि बड़े ही अच्छे अंदाज में मुकम्मल हुई। यहाँ पर इन सभी शादीशुदा जोड़ों को काम आने वाली सभी ज़रूरत के सामान के साथ साथ रोज़गार के लिए सिलाई मशीन भी तोहफे के तौर पर इन सभी नए शादीशुदा जोड़ों को दिए गए। ह्यूमन टच के बानी मोहतरमा तज़ीन उमर के ज़ेर निगरानी में और उन्हीं के सरपरस्ती में पिछले कई सालों से ऐसे ही बेहतरीन तरीके से ये इज्तिमाई शादियों के प्रोग्राम का एहतिमाम किया जा रहा है। बता दें कि इन्हीं के अजीम मदद और कोशिशों के साथ ही अब तक 2000 से ज़्यादा गरीब जोड़ों का निकाह अमल में आया है। साथ ही साथ ये भी बता दिया जाए कि 15 अक्टूबर 2023 बरोज़ इतवार के दिन की गई इन इज्तिमाई शादियों में 8 गरीब जोड़ों की गई शादियों में 1 बेवा और 3 तलाक़शुदा लड़कियां भी शामिल हैं। इस मौके पर मौलाना मकसूद इमरान रशादी साहब ने आसान और सादगी से भरी सुन्नतों वाली बेहतरीन शादी करवाने के लिए सभी मुसलमानों को तरगीब दी है। आइए देखते और जानते हैं इस खबर की मज़ीद तफसीलात। क्या काम करते हैं? अब्बा नहीं है। हाँ। जो मैं हो रहा हूँ उनसे वो दूसरी शादी है उनकी। मेरा पहला निकाह है। तो कैसे ताल्लुक़ पैदा हुआ? अच्छा हुआ, यहाँ आके भैया मालूम हुआ ऐसा ऐसा कर रहे हैं करके, अच्छा लग रहा है, ऐसा हो के जा रहे हैं। मैडम का बहुत बहुत शुक्रिया, सब लोगों को ऐसा कर रहे हैं। क्या काम करते हैं आप? मैं वेल्डिंग का काम करता हूँ। मेरा नाम है नगमा आयशा, मैं मंगमपल्लिया से आई हूँ। आपा के लिए बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने हमारा निकाह करवाया, इतना अच्छा जहेज़ दिया है, हम उनको शुक्र अदा करती हूँ। क्या करते हैं आपके वालिद साहब? वालिद साहब तो इंतकाल हो गए, हमारे वालिद साहब इंतकाल हो के 3 साल हो गया। अस्सलाम वालेकुम, हमारा नाम नवाज़ पाशा, फ़ाइन का काम करते हैं, माँ बाप नहीं हैं। मैडम का बहुत शुक्रिया शादी करके देने के लिए। कैसा मालूम है तुमने ये मैडम का? हमारे घर के बाद जो थे उन्होंने ऐसा बोले गरीबान की शादी करते हैं लेके, उसके यहाँ से हमें भी इधर शादी। मैडम क्या कहना चाहेंगे? मैडम का बहुत बहुत शुक्रिया, हमारे गरीबों के शादी करके दिया तो बहुत शुक्रिया। मैडम को शुक्रिया अदा करूँगी, वो हमारे माँ बाप की तरह पूरी हमारी शादी करें तो बहुत बहुत शुक्रिया। नहीं वालिद आपके? नहीं, वालिद नहीं है। हाँ, मम्मी एक ही है। कहाँ से हैं आप? उपनगरा से। मेरा मोहम्मद अजरुद्दीन। हाँ। मुझे जामिया मस्जिद से भेजे इधर निकाह के वास्ते। मैं तो हमारे ये सब घर से पसंद नहीं करते, इसके वास्ते इधर लगा को यहाँ शादी करेंगे। घर से यहाँ पूरा यहाँ कर ले बोल को यहाँ शादी करा। मैडम का बहुत बहुत शुक्रिया। चूँकि हमारे मुल्क में जोड़ा जहेज़ की लानत की वजह से हमारी वो जवान बच्चियाँ जो निकाह की उम्र को पहुँचने के बावजूद उनके निकाह नहीं हो रहे थे, इस वजह से इस तरह के इज्तिमाई निकाहों का सिलसिला शुरू हुआ और इसको एक तहरीक बनाया गया ताकि हर जगह जो जवान बच्चियां हैं और जवान बच्चे हैं उनके निकाह मुनक़िद हों और एक हलाल तरीक़े से बेहतर तरीक़े से ज़िंदगी गुजारने वाले बन जाएं। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में निकाह आसान था और ज़िना मुश्किल था, लेकिन मगरिबी तहज़ीब जैसे ही असर करना शुरू हुई है उसकी वजह से अब ज़िना के रास्ते आसान होते नज़र आ रहे हैं और निकाह मुश्किल होते नज़र आ रहे हैं। ऐसे में हज़रात उलमा और हमारी पूरी बिरादरी और जमातें इस बात की कोशिश कर रहे हैं और ख़ास तौर पर आज
میمن ٹرسٹ کے طرف سے، خادم میمن ٹرسٹ کے طرف سے، اور ایسے ہی ہیومن ٹرسٹ کے طرف سے یہ اجتماعی طور پر یہ 8 جوڑوں کی نکاحوں کا انعقاد کیا ہے تاکہ ہماری یہ جوان بچیاں یہ اچھی زندگی گزر بسر کریں، اور یہ ہمارے لڑکے جوڑے جہیز کے بغیر ہم بھی نکاح کر سکتے ہیں، ہم کو کسی جوڑے کی ضرورت نہیں ہے، کسی پیسے کی ضرورت نہیں ہے، اگر نکاح ہو گیا ہم اپنی زندگی اچھی ہنسی خوشی سے گزار سکیں گے۔ انہوں نے آج یہاں نکاح کر کے یہ پیغام دیا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ جوڑے جہیز کی لعنت کو ہمارے معاشرے سے ختم کریں اور سادگی کے ساتھ نکاح کرنے کی کوشش کریں، چونکہ بہت سارے کھانے اسراف ہوتے ہیں اور بہت ساری ایسی بےہودگیاں اور میوزک، ڈانس، ساری چیزیں نکاحوں میں ہم کو دیکھنے میں ملتی ہیں۔ ان ساری چیزوں کو چھوڑ کر اللہ کے گھر میں سادگی کے ساتھ نکاح کریں اور نکاح کا جو طریقہ ہے اسے اپناتے ہیں تو بہت ساری چیزیں آسان ہو جائیں گی۔ اللہ کرے کہ اللہ اس کی توفیق عطا فرمائے۔ غریب اور درمیانی طبقے میں بیداری ہے لیکن امیر طبقے میں بیداری نہیں ہے، جس کی وجہ سے مسائل۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ جو ان کو اللہ نے مال دیا ہے اللہ ان کو خوب اور مال عطا فرمائے۔ مال تو فضل ہے لیکن اس کا اسراف کرنا اور اس کا بالکل غلط استعمال کرنا کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کا غضب ہم پر اتر جائے۔ میں مالداروں سے بھی کہنا چاہوں گا کہ آپ کو اللہ نے مال دیا ہے تو آپ اس کا صحیح استعمال کریں، میوزک پر، ڈانس پر، ڈی جے پر، گانے بجانے پر اور ایسے ہی دوسرے پروگراموں کو اپنے نکاحوں کی مجلسوں میں منعقد کرنے کو چھوڑ کر اللہ اور اللہ کے رسول کی سنت کو اپنائیں۔ آپ کے مال میں بھی اللہ برکت عطا کرے گا اور آپ کی عزت، شان، آن بان میں بھی اللہ اضافہ فرمائے گا۔ جس طرح سے حیدرآباد میں گانے بجانے کے لیے جو ہے علماء مل کر بینڈ کیے ہیں تو اس طرح سے کرناٹک میں نہیں کر سکتے کیا؟ انشاءاللہ ہم حضرات علماء سے اس سلسلے میں مشورہ کریں گے اور مشورہ کر کے اگر کوئی حتمی فیصلے پر پہنچیں گے تو ضرور انشاءاللہ اس پر بھی عمل پیرا ہوں گے۔ الحمدللہ ہیومن ٹچ ٹرسٹ کی جانب سے یہ انتظام ہو گیا ہے اور جو فنڈنگ آئی ہے یہ بار خادم میمن ٹرسٹ کے طرف سے آئی ہے اور الحمدللہ بہت خوشی کی بات ہے کہ ہیومن ٹچ سے ربیع الاول کے مہینے میں 8 جوڑوں کا نکاح ہوا ہے۔ اس میں 4 جوڑوں کی دوسری نکاح ہے، ایک بیوہ لڑکی تھی اور 3 طلاق شدہ تھے۔ میرے بہنوں کو دعا دیتی ہوں کہ اللہ ان کے مستقبل میں خوشیاں دے اور ہر ٹرسٹ کو میں بولتی ہوں کہ لڑکیوں کی نکاح کرائیں اور خاص کر خیال رکھے جو بیوہ بچیاں ہیں ان کا بھی نکاح کرائیں۔ ابھی تک کتنے شادیاں ہو گئے میڈم؟ اللہ کے فضل و کرم سے 2000 سے زیادہ ہو گئے ہیں الحمدللہ۔ ایک شادی میں کیا نہیں ایک جوڑے کو اپنی زندگی شروع کرنے کے لیے اپنا ایک جو ہے بیرو، پلنگ، گھر کے پورا سامان دیتے ہیں، کچن کا سیٹ، کوکر، مکسی اور نوشوں کے لیے گھڑی دیتے ہیں، عرس کے لیے گھڑی اور کپڑے دیتے ہیں اور اللہ کے فضل سے پورے 8 جوڑوں کو بھی ایک ہی رقم کے کپڑے بناتے ہیں کہ یہ اچھے سے لگے۔ پر اسپیشل ہے میڈم ٹیلرنگ مشین دے رہا ہے، ٹیلرنگ۔ ہاں کہ وہ ہمارے بچیاں اپنے گھر میں پہلے ہم چاندی کے پائل دیتے تھے، 1-2 بار سے پائل نہیں دے رہے، ہم سوچے کہ وہ کچھ ایک آمدنی کا ذریعہ بنائے اور خود کے بچوں کے بھی کپڑے سی لے تو ہم سوئنگ مشین دے رہے ہیں جو 7000 کا پڑتا ہے ایک سوئنگ مشین۔ تو کل ایک جوڑے پر کتنا خرچہ آتا ہے؟ 80 پر 5000 روپے کا خرچہ آتا ہے ایک جوڑے پہ۔ تو اگر اس طرح سے 80 پر 5000 روپے میں جو ہے تقریباً 8 جوڑے آپ نے یہاں پر کیے ہیں۔ جی تو ایسا سماج میں ہونا چاہیے، ہر جگہ ایسا کام ہونا چاہیے، ہر مہینہ ہونا چاہیے، ہر علاقے میں ہونا چاہیے اور چھوٹے چھوٹے شہروں میں ہونا چاہیے یہ کام۔ تو آج کی شادیاں ہم دیکھتے ہیں کہ کروڑوں روپے بھی اگر ہیں تو بس نہیں آتے، لاکھوں روپے بھی ہیں تو بس نہیں آتے ایک جوڑے۔ بہت ویسٹ کرتے ہیں پیسے، فضول خرچ کرتے ہیں اور یہ سنت طریقہ نہیں ہے۔ ان کے لیے کیا دعا ہے میڈم؟ میں دعا کرتی ہوں کہ عرس نوشو مل جل کے خوش رہیں، اپنے حقوق سمجھیں اور ایک دوسروں کو خوش رکھنا بہت بڑا حقوق ہے، پہلا حقوق ہے۔ اور بھی آنے والے دنوں میں کیا پلاننگز رہیں گے میم؟ نہیں انشاءاللہ ہم جو ہے نا یہ بچوں کے لیے ٹریننگ بھی کرنا چاہتے ہیں، اگر وہ کچھ سلائی سیکھنا چاہتے ہیں وہ بھی کریں گے اور دین کے بھی بارے میں ہم ان کو سکھانا چاہتے ہیں۔ بہت دکھ ہوا جب میں ان کو انٹرویو کرتی ہوں کہ لڑکیوں کا قرآن ختم نہیں ہو کے ہے، اس میں جو نوشو ہیں ان کا بھی قرآن ختم نہیں ہوا ہے۔ میری یہ میسج ہے کہ ہر علاقے میں مسجد والے ذمہ داری لیں کہ ہر بچہ قرآن ختم کرے۔
SSLC पास हो जाते हैं मगर कुरान ख़त्म नहीं होता, ये तो फ़र्ज़ है ना। तो ऐसे हालात में आप क्या कहना चाह रही हैं कि मैडम के समाज को बेहतर बनाने और वो लोग जो अमीर हैं, जो लाखों करोड़ों रुपए अपनी शादियों पर खर्च करते हैं, ऐसे लोगों के लिए आप क्या कहना चाहेंगे? मैं उनसे गुजारिश करूँगी कि ताउन करो, अपनी बेटी की शादी में दूसरे 1-2 गरीब बच्चों का भी एक हक़ बना के उनका भी निकाह करवा दो, कि ये अच्छा रहेगा कि हर एक वैसा करेंगे तो हमारे समाज में अनबई लड़कियां नहीं रहेंगे।